ड्रामा सीरियल डाइन की आने वाली किस्त बहुत दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली किस्त में शुबाब एक बहुत बड़ी चाल चलने वाली है, जहां अब शुबाब मीशा को जहर देने वाली है। लेकिन उसे इस बात का अंदाज़ा ही नहीं है कि मीशा को देने की बजाय वो जहर अपने ही शोहर जवार साईं को दे देगी। अब सवाल यह है कि क्या शुबाब का मिलाया हुआ जहर जवार साईं की जान ले लेगा या फिर जवार साईं बच जाएंगे। और अगर जवार साईं बच गए तो शुबाब का बहुत बुरा हशर होने वाला है। लेकिन क्या वाकई शुबाब के हाथों जवार साईं की मौत होने वाली है? ये जानने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। अब मीशा ने सब को एक एक करके ठिकाने लगाना शुरू कर दिए हैं, जहां कभी कभार शुबाब की भी बारी आ जाती है। लेकिन मीशा ने सबसे ज़्यादा सख्त सबक तो सिर्फ आमिर को सिखाया है, और आमिर की धुलाई करने के बाद उसका सबसे कीमती गुर्दा निकाल लिया। इसके बाद तो मीशा ने दिल जीत लिया। जैसे ही आमिर की तबीयत कुछ संभलेगी तो डॉक्टर्स भी उसे डिस्चार्ज कर देंगे, जिसके बाद फौजिया आमिर को लेकर घर वापस आ जाएगी। लेकिन इससे पहले फौजिया आमिर से पूछेगी कि तुम्हारी ये हालत किसने की है, तुम मुझे बता सकते हो, मैं इसका बुरा हाल कर दूंगी और उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी। तब आमिर कहेगा कि वो लौट आई है, वो अब मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, बल्कि वो मरी नहीं थी, वो ज़िंदा है फौजिया, और अब वो मुझे, तुम्हें और हर एक को मार डालेगी। तब फौजिया कहेगी कि किस की बात कर रहे हो आमिर, और आमिर बताएगा कि मैं निहाल की बात कर रहा हूँ। ये नाम सुनते ही फौजिया आपे से बाहर हो जाएगी और कहेगी कि तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया, हम दोनों ने उसे अपने हाथों से मारा था और तुम लोग ही तो हो उसे दफना कर आए थे। तुम्हारे सामने उसकी कब्र है और तुम ये कह रहे हो कि वो ज़िंदा है, वो कैसे ज़िंदा हो सकती है? तब आमिर कहेगा कि मेरी ये हालत उसी ने की है, वो आई थी, उसने पहले मुझे ज़ख्मी किया और फिर किसी डॉक्टर के साथ मिलकर मेरी गुर्दा निकाल लिया। मुझे नहीं पता कि इसके साथ कौन मिला हुआ है, लेकिन वो वापस आ गई है। फौजिया अब हमें बहुत संभल कर रहना होगा। फौजिया भी निहाल का नाम सुनकर खौफजदा हो जाएगी। जैसे ही फौजिया आमिर को व्हील चेयर पर बिठाकर घर वापस लाएगी तो आमिर मीशा को सीढ़ियों से उतरते देखकर व्हील चेयर रोक देगा। मीशा कहेगी कि आमिर साहब आपको क्या हुआ, आपकी यह हालत किसने की? और आमिर फौजिया से कहेगा कि मुझे अपने कमरे में ले जाओ। लगता है आमिर को मीशा पर शक हो चुका है, उसे लगता है कि मीशा ही निहाल है। यह भी मुमकिन है कि आमिर फौजिया को ये सच्चाई बता दे कि ये मीशा मुझे मशकूक लगती है और मुझे लगता है कि मैंने इस लड़की को पहले देखा है, ये निहाल जैसी लगती है। लेकिन फौजिया आमिर की बात को नज़रअंदाज कर देगी और कहेगी कि तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, कहाँ निहाल और कहाँ ये चालाक मीशा, वो तो भोली भाली सी लड़की थी और ये किसी को अपने रास्ते में आने नहीं देती। निहाल तो जवार को कुछ वक्त के लिए रोक भी ना पाई और ये इतनी शातिर है कि थोड़े ही वक्त में जवार पर काबिज कर लिया। और तुम्हें पता है जवार के सामने अब शुबाब की मोहब्बत भी कम हो गई है। पहले हम जवार को शुबाब के खिलाफ करने के लिए सब कुछ करते थे, लेकिन वो हमें जुटला देता था और शुबाब को ऊंची आवाज़ में बात तक ना कर कहता था। लेकिन जब से ये लड़की आई है जवार के रवैये बदल गए हैं, वो शुबाब को कुछ समझता ही नहीं। तब आमिर कहेगा कि इस लड़की पर नज़र रखो और पता करो ये कौन है और क्या करती है। मीशा भी आमिर और फौजिया का ये रवैया देखकर अपने कमरे में जाएगी और जवाहर को फ़ोन करके कहेगी कि मैं तैयार हूँ, आप आ जाएं, आज हमने डिनर पर जाना था। मीशा और जवाहर बाहर डिनर के लिए चले जाएंगे और जवाहर मीशा को देखकर अपनी नज़रें हटा ना पाएगा। दूसरी तरफ शुबाब घर वापस आ जाएगी, लेकिन उसे ना मीशा मिलेगी और ना जवार, तो वो परेशान हो जाएगी कि जवार से छोड़ने वाला है और वो मीशा के साथ डिनर पर जाता है और शुबाब को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर रहा है। जैसे मीशा और जवार डिनर से वापस आएंगे तो जवार कहेगा कि मैं तुम्हारे हाँ का इंतज़ार कर रहा हूँ, अब तुम कब मुझसे शादी करना चाहती हो, कोई तारीख दे दो ताकि हम जल्द ये काम मुकम्मल करें। और मैंने सबको बता दिया है कि बहुत जल्द मैं और तुम शादी कर रहे हैं। मीशा कहेगी कि मैंने जो तुमसे कहा था वो अभी तक तुमने नहीं किया, ना कागजात बनवाए, ना कस्टडी दी और ना शुबाब का कोई इंतज़ाम किया, फिर तुम ये सब
کیسے کہہ سکتے ہو؟ زوار کہے گا کہ میں اپنا سب کچھ تمہارے نام کر دوں گا، بس یہ 2-3 مسئلے حل ہو جائیں۔ میشا کہے گی کہ یہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن تم نے شباب کا کوئی فیصلہ نہیں کیا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کوئی طوفان کھڑا کر دے۔ فوزیہ یہ بات سن لے گی۔ میشا کہے گی کہ تم وہی کرو جو میں نے کہا ہے، جب تک تم اسے طلاق نہیں دو گے، یہ سبق نہیں سکھاؤ گے، وہ نہ ہماری شادی ہونے دے گی اور نہ ہی ہمیں خوش رہنے دے گی۔ زوار کہے گا کہ میں ابھی کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ اس کی ماں بہت بیمار ہے، ابھی اگر میں طلاق دے دوں تو اس کی ماں کی طبیعت اور خراب ہو جائے گی، لیکن فکر نہ کرو، میں جلد شباب کو ٹھکانے لگا دوں گا۔ میشا کہے گی کہ جب تم اس کا انتظام کر لو گے اس دن میں تمہیں ہاں کہہ دوں گی۔ فوزیہ یہ سن کر سیدھا شباب کے کمرے میں جائے گی جہاں شباب مایوسی سے لیٹی ہوئی ہوگی۔ فوزیہ کہے گی کہ تمہیں پتہ بھی ہے دوسری طرف کیا چل رہا ہے، زوار اس لڑکی سے شادی کرنے کی بات کر رہا ہے اور شرط رکھی ہے کہ پہلے تمہیں گھر سے نکالے۔ زوار اس لڑکی کے لیے کسی کو بھی چھوڑ سکتا ہے، پھر تم کیا ہو شباب؟ میں نے تمہیں وارن کیا تھا لیکن تم نے سنی، اب تمہارے پاس آخری موقع ہے، شادی بچا لو، کچھ ایسا کرو کہ وہ لڑکی راستے سے ہٹ جائے۔ میں تو کہتی ہوں اسے زہر دے دو۔ شباب کہے گی کہ میرے اور زوار کے بیچ میں جو آئے گا اسے مرنا ہوگا، میں ماروں گی اسے۔ پھر شباب زہر منگوائے گی اور نوکرانی کو دے کر کہے گی کہ چائے میں ڈال کر میشا کو دے دو، کوئی غلطی نہ ہو۔ لیکن لگتا ہے کہ جیسے ہی کام والی میشا کے لیے چائے بنائے گی تو میشا وہ چائے اٹھا کر سیدھا زوار کے کمرے میں جائے گی اور کہے گی یہ چائے میں نے آپ کے لیے بنائی ہے۔ اسے پتہ نہیں ہوگا کہ چائے میں زہر ہے، لیکن وہ زوار کو پلائے گی۔ جیسے ہی زوار چائے پیے گا وہ گر جائے گا اور لگتا ہے کہ زوار کی موت ہو جائے گی۔ یہ دیکھ کر میشا ڈر جائے گی اور گھر سے بھاگ جائے گی کیونکہ چائے اس کا ہاتھ نہ ہو، لیکن اس نے اپنے ہاتھ سے زوار کو چائے دی ہے، اس پر کیس ہو سکتا ہے۔ میشا اب اپنے بدلے کیاک میں بڑے فیصلے کر چکی ہے، لیکن اب وہ بڑی مشکلوں میں پھنسنے والی ہے۔ ایک طرف جاوید کا کیس، دوسری طرف عامر اور تیسری طرف زوار کا۔ جیسے ہی پولیس تینوں قتلوں کی طرف پہنچے گی تو اشارہ صرف میشا کی طرف ہوگا۔ پولیس کو پہلے سے شک ہے کہ یہ سب کچھ میشا کر رہی ہے اور زوار کی موت پر یقین ہو جائے گا۔ شباب اور فوزیہ بھی یہی گواہی دیں گے کہ چائے میشا لے کر گئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ شباب اور فوزیہ ڈیل کر لیں کہ جیسے میں نے نہال کے قتل پر خاموشی رکھی اب تم بھی خاموشی رہو، لیکن لگتا ہے میشا اتنی آسانی سے پیچھے نہیں ہٹے گی بلکہ واپس آ کر دونوں کا برا حال کرے گی، لیکن اس کا انجام اچھا نہیں لگ رہا۔ شباب نے جو چال چلی ہے اور چائے میں زہر ملایا ہے وہ کسی نہ کسی کو پینا ہی ہے، یا عامر مرے گا یا پھر فوزیہ یا پھر زوار، اور لگتا ہے زوار کے مرنے کے امکانات زیادہ ہیں۔ تو ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کر دیں تاکہ نئے اپڈیٹس کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔